बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जियो खबरें डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूँ राना तारिक अज़ीज़। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाएं ताकि आप तक मालूमाती और तहकीकाती रिपोर्टिंग पहुँचती रहे। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मुल्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी की। जैसा कि आप जानते हैं कि डेवलपमेंट अथॉरिटी का क़याम इसलिए लाया गया था कि मुल्तान शहर को खूबसूरत बनाया जाए। यहाँ पे जो कमर्शियल मार्केट्स हैं या कमर्शियल प्लाजे हैं उनको प्रॉपर बनाया जाए ताकि ट्रैफिक भी रवा रहे और किसी किस्म का लोगों को और शहरियों को मसाइल का सामना ना करना पड़े। उसके बाद 2013 का लोकल गवर्नमेंट एक्ट आया, तो इसने हदूद का जो तयन है म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, ज़िला कौंसल और मुल्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी के हदूद के तयन को थोड़ा सा उलझा दिया है। अब मुल्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी कहती है कि मेरे पूरे शहर में जो है वो मेरी हदूद के अंदर है, जबकि लोकल गवर्नमेंट एक्ट ये कहता है कि एक यूनियन कौंसल से लेकर 68 नंबर यूनियन कौंसल तक की जो है हदूद वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के पास है, और उससे ऑनवर्ड 68 से ऑनवर्ड जो ज़िला कौंसल जो बाहर के इलाके उनके पास है। इनमें जो कॉलोनियाँ बनेंगी, जो कमर्शियल मार्केट्स बनेंगी, जो कमर्शियल प्लाजे बनेंगे, उनको मुतलका इदारों से और डिपार्टमेंट से इजाज़तनामा लेना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे ये हो रहा है कि एक तरफ आप म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से अगर इजाज़तनामा लेते हैं तो एमडीए के लोग आ जाते हैं, अगर एमडीए से इजाज़तनामा लेते हैं तो ज़िला कौंसिल के लोग आ जाते हैं कि ये हदूद हमारी है। इससे काफ़ी जो शहरी हैं वो उलझाव का शिकार है। लेकिन उसके बाद एमडीए इस वक्त मुसलसल जो है वो स्कैंडल्स की जद में है। हाल ही में एक स्कैंडल आया, डीजी आगा मोहम्मद अली के अजीज़ व अकारिब को 7 ऑफिसर्स कॉलोनी के प्लॉट की जगह जो कि 4 कनाल का था फातिमा जिना टाउन और न्यू शम्स कॉलोनी में उनको एडजस्टमेंट की, जिस पर ऑडिट भी पैरा आया और उस ऑडिट पैरे के बारे में भी बताऊंगा। और एक नया दरख्वास्त अब आई है आगा मोहम्मद अली के ख़िलाफ़ कि उनकी जो ज़ौजा हैं उनके मामू ने गुलशन महर कॉलोनी में जो 153 मरले जगह कब्रिस्तान के लिए छोड़ी गई थी उस पे कब्ज़ा किया हुआ, और वहाँ पे किसी को दफनाने की भी इजाज़त नहीं और ना वो कब्ज़ा छुड़वा सकते हैं। इस सिलसिले में यूनियन कौंसिल के एक साबिक चेयरमैन हैं राव मज़हरुल इस्लाम ने उनने दरख्वास्त गुजारी और उनकी दरख्वास्त पर जो कार्रवाई हुई और वहाँ पे टीम भी आई, उसके बारे में भी बताऊंगा। और दूसरी जो मैं बताऊंगा आपको कि 56 के करीब भर्तियां की जा रही हैं क्लर्क और स्टेनोग्राफर्स की। जो इस कमेटी के जो हेड बनाए गए थे वो रिटायर हो चुके हैं, तो अब उनको कहा जा रहा है कि आप इस पे साइन करें और बैक डेट्स में साइन करें, और मुबैना तौर पर ये इतलात हैं कि मुबैना तौर पर इन 56 भर्तियों की 3 लाख से 5 लाख फी सीट पैसे भी लिए जा रहे हैं। जबकि 10 साल का पीछे मुवाजना करें तो आपको नज़र आएगा कि एमडीए में कोई इतना अच्छा काम नहीं हुआ। एमडीए स्कैंडल्स की जद में है। नैब ने भी काफ़ी कार्रवाई की और नैब ने इनके काफ़ी लोगों को बुलाया। और चौथी जो अहम बात वो ये है कि 17 के अफसर को 19 ग्रेड का चार्ज देकर उनसे काम लिया जा रहा है, क्योंकि उनको ऑब्लाइज किया जाता है तो फिर उनसे गलत काम भी लिए जा रहे हैं, जिसके बारे में भी बड़ी चहमा गोइयाँ की जा रही हैं। इस बारे में भी आपसे बात करते हैं। अब मैं आता हूँ दरख्वास्त पे कि राव मज़हरुल इस्लाम ने डीजी आगा मोहम्मद अली जो हैं उनके ऊपर क्या इल्ज़ाम लगाया। उन्होंने कहा कि जो गुलशन महर है ये कॉलोनी अप्रूव्ड हुई तो इसमें 153 मरले जगह जो है वो कब्रिस्तान के लिए छोड़ी गई थी। तो उस सिलसिले में वो नैब गए। नैब को फेस करने के लिए एमडीए ने इस पे एफआईआर दर्ज की थी 599 BZU। तो उसमें उन्होंने नैब ने फिर तहकीकात छोड़ दी और नैब ने इसको टेकअप नहीं किया। उसके बाद नैब ने 1 साल के बाद कहा कि ये तो सीधा सीधा फ्रॉड है, क्योंकि ज़मीन अभी एमडीए के नाम ही नहीं हुई, क्योंकि जो कब्रिस्तान और सड़कों की जो ज़मीन होती है वो मुतलका अथॉरिटी के नाम करनी पड़ती है ताकि फिर उनको बेचा ना जा सके या उन पर कब्ज़ा ना हो सके, और जिस चीज़ के लिए निशानदेही की जाती है उनके लिए वो जगह इस्तेमाल हो सके। उसके बाद उन्होंने सबसे पहले राव मज़हरुल इस्लाम ने एप्लीकेशन दी थी 26/7/2017 को एमडीए में 116-DUF-MDA, और उसके बाद फिर 25/1/19 को कमिश्नर को दरख्वास्त दी। फिर तीसरी दरख्वास्त 8/10/2020 को दी
جس پر ایک ٹیم آئی گلشن مہر اور اس نے تعین کیا کہ واقعی اس پہ قبضہ مافیا ہے، تو اس میں پھر ان کا رو مظہر علیہ السلام کا یہ کہنا ہے کہ جو آغا محمد علی ہیں، ان کے جو زوجہ ہیں، ان کی مسز ہیں، ان کے ماموں ہیں حسنین بخاری، انہوں نے اس 153 مرلے گلشن مہر پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ تو اس سلسلے میں ابھی بھی درخواست بازی چل رہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ 56 کے قریب کلرک اور اسٹینوگرافر بھرتی کیے جا رہے ہیں۔ ان پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ چودھری اکرم کے 2 بیٹے اس میں جو کہ ریٹائر بھی ہو چکے ہیں MDA سے، لیکن وہ ایز اے پرائیویٹ سیکریٹری ٹو DG MDA کام کر رہے ہیں۔ ان پہ یہ الزام ہے کہ ان کے بیٹے ٹیسٹ میں بھی فیل ہوئے اور اس کے باوجود ان کو رکھا جا رہا ہے، اور ان کا حال ہی میں 1 یا 2 روز کے بعد جو ہے اپوائنٹمنٹ لیٹر نکال دیا جائے گا۔ اس سلسلے میں ایک وزیر اعظم کو بھی درخواست بھیجی گئی، وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی درخواست بھیجی گئی کہ ان کے بچے امتحان میں فیل ہیں لیکن ان کو پھر اسٹینوگرافر یا کلرک کی سیٹ پر بھرتی کیا جا رہا ہے۔ اور دوسرا الزام ان پہ یہ بھی عائد کیا جا رہا ہے جو کہ کمیٹی ہے کہ بھی فی سیٹ مبینہ طور پر 3 سے 5 لاکھ روپے لیے جا رہے ہیں اور ان کو بھرتی کیا جا رہا ہے۔ ابھی حال ہی میں آڈٹ ہوا، آڈٹ پارٹی آئی تو جو کہ سب سے پہلا سکینڈل ان کے آغا محمد علی صاحب کے نام پر آیا تھا کہ یہ اپنے عزیز و اقارب کو ایڈجسٹ کر رہے ہیں۔ تو 7E آفیسرز کالونی میں ایک پلاٹ تھا جس کا آلٹرنیٹ MDA نے دینا تھا، اس پہ کیونکہ قبضے ہو چکے ہیں اور لوگ کافی آباد ہو چکے ہیں تو وہ MDA نے کئی مرتبہ اس کو خالی کرانے کی کوشش بھی کی لیکن نہیں ہو سکا۔ اس سلسلے میں فاطمہ جناح ٹاؤن اور نور شاہ شمس میں ان کو 7E کی الاٹمنٹ کی ہے، جبکہ ایک قانون یہ بھی MDA کا کہتا ہے کہ اگر ریزیڈینشیل پلاٹ ہے اس کے بدلے ریزیڈینشیل پلاٹ ہی ملے گا، نہ کہ اس کو آپ کمرشل پلاٹ دیں۔ لیکن اس میں یہ ہے کہ 126 مرلے کے کچھ پلاٹ فاطمہ جناح ٹاؤن میں ریزیڈینشیل دے دیے گئے اور نور شاہ شمس میں جو ہے کمرشل پراپرٹی ان کے نام پر کر دی گئی، جس سے آڈٹ نے اعتراض اٹھایا کہ 8 کروڑ اور 82 لاکھ اور 92,000 کا جو نقصان وہ MDA کو فیس کرنا پڑ رہا، اور یہ بغیر کمپیٹنٹ اتھارٹی اور بغیر کیبنٹ کے اپروول کے رولز ریلیکسیشن کیے بغیر یہ ان کو الاٹمنٹ کی گئی ہے۔ اس پہ بھی کافی سوال کھڑے ہو گئے ہیں۔ تو آج کل ویسے بھی خبروں کی زد میں ہے آغا محمد علی، اس سلسلے میں ان کو چاہیے کہ وہ میڈیا پہ آئیں اور اپنی اس حوالے سے ایک پریس کانفرنس کریں تاکہ یہ جو ان کے اوپر الزامات ہیں، اور خاص طور پہ جو اب نیا الزام ان کے سامنے آ رہے ہیں، 2 الزام ہیں، ایک گلشن مہر میں ان کے زوجہ کے ماموں حسنین بخاری کا 153 مرلے کی جگہ پہ قبضہ، اور دوسرا یہ 56 کے قریب بھرتیاں کی جا رہی ہیں اسٹینو کی اور کلرک کی، ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ پیسے لے کے کیے جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں ان کو وضاحت کرنی چاہیے۔ MDA ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو اگر آپ ان کا پچھلے 10 سال کا موازنہ کریں کہ ان کے وجہ سے ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی نااہلی کی وجہ سے جو ان کے کنٹرولڈ روڈ ہیں ان پہ روڈ اس قسم کے انہوں نے بنائے ہیں کہ نہ تو آنے کا پتہ ہے نہ جانے کا پتہ ہے، ہر وقت حادثے کا شکار رہتے ہیں، اور ٹریفک پولیس بھی وہاں پہ بڑی تنگ ہے کیونکہ ان کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ بھی کس جگہ پہ ہم روکیں، کس جگہ پہ اشارہ لگائیں اور کس جگہ پہ کام کریں۔ اسی طرح بوسن روڈ کے بھی یہی حالات ہیں، 9 نمبر چنگی کے بھی یہی حالات ہیں۔ تو MDA اتھارٹی کو چاہیے کہ اس کا نوٹس لیں اور ان چیزوں کو درست کریں تاکہ جو ملتان کے شہری ہیں ان کو بہترین ٹریفک کے حوالے سے سہولت میسر آ سکے اور ٹریفک کی روانی ہو سکے۔ اور دوسرا MDA ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ذمے خوبصورت عمارتوں اور غیر قانونی عمارتوں کے خلاف بھی کارروائی ہے، لیکن اس سلسلے میں کارروائی اگر کسی غیر قانونی بلڈنگ جو بنائی گئی اس کے خلاف ہو جاتی ہے تو وہ روک دی جاتی ہے یا ان سے مکمکا کر لیا جاتا ہے۔ تو اس سلسلے میں ان کو کام کرنا چاہیے، گورنمنٹ ان کو پے کرتی ہے، اپنی جو وہ تنخواہ ہے ان کو حلال کرنا چاہیے اور ملتان کی خوبصورتی اور بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔